बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला के बबरकत नाम से शुरू करते हैं जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। हाय सर जी, आज हमारा लेक्चर 8 है। सो लेट्स स्टार्ट। आज हम पढ़ेंगे कैन कुड बी एबल टू का यूज, कि हम इसको कहाँ पे यूज करते हैं और कैसे यूज करते हैं। इसके पैसिवाइज का अभी हम नहीं पढ़ेंगे, वो इंशाल्लाह जब आगे एडवांस लेवल आएगा तो फिर इंशाल्लाह पढ़ेंगे। अभी वीडियो आ रही हैं तो मैं चाहता हूं कि आप लोगों को उतना समझाऊं कि जितना आपको समझ आ सके और आप आसानी से उसको देख सके। अगर एक ही वीडियो में ज़्यादा चीज़ें शामिल कर दी जाए तो वो ज़रा थोड़ी सी मिक्स हो जाती हैं और समझने में मुश्किल होती है। तो इसलिए मैंने इंतखाब किया कि एक ही चीज़ के बारे में जो आपस में मिलती हैं उन्हीं के बारे में वीडियो बनाई जाए। आज हम बात करेंगे ऑक्सिलरी वर्ब्स की। ऑक्सिलरी वर्ब्स जो होते हैं कैन, कुड, बी, एबल टू, आप ये तीनों ही अभी देखें, बाकी की बात नहीं करेंगे। ये कैन, कुड, बी, एबल टू एक्सप्रेशन ऑफ अथॉरिटी या एबिलिटी के तौर पर यूज होते हैं। अगर अख्तियार या सलाहियत का इजहार करना हो तो हम कैन, कुड, बी, एबल टू का यूज करते हैं। ऑक्सिलरी वर्ब्स का मतलब ये हेल्पिंग वर्ब भी होते हैं। इसका ऑक्सिलरी का मतलब होता है मुआवन, मददगार या अमदादी फेल। लेकिन ये ऑक्सिलरी वर्ब कैन, कुड, बी, एबल टू तीन ये हैं, बाकी बाद में। कैन की उर्दू में पहचान है सकता है, सकती है। कुड की सका, सकता था, ये पास्ट के लिए यूज होता है। कैन प्रेजेंट के लिए, कुड पास्ट के लिए। विल बी एबल टू सकूंगा, आएगा, ये विल बी एबल टू फ्यूचर में यूज होता है। शैल बी एबल टू सकूंगा या आएगा, ये भी फ्यूचर के लिए यूज होता है। अब आप देखते हैं कि इसको हम यूज कैसे कर सकते हैं। सेंटेंस की तरतीब क्या होगी? सबसे पहले हम लोग लगाएंगे सब्जेक्ट, फिर ऑक्सिलरी वर्ब होगा, फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होगी, फिर हम ऑब्जेक्ट लगाएंगे। उर्दू का सेंटेंस देखिए एग्जाम्पल के तौर पर, वो बोझ उठा सकता है। वो जो है वो फाइल है, बोझ जो है मफूल है, उठाना जो है वो फेल है, सकता जो है यहां पे ऑक्सिलरी वर्ब होगा। अब ही कैन लिफ्ट द लोड, ही सब्जेक्ट, जैसे मैंने आपको कहा पहले सब्जेक्ट लगेगा, कैन ऑक्सिलरी वर्ब जो हम पढ़ रहे हैं, फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, फिर लिफ्ट, फिर ऑब्जेक्ट द लोड। ऑब्जेक्ट ओ बी का मतलब ऑब्जेक्ट होगा, या मैंने ओ बी की एब्रीवेशन यूज किया है ऑब्जेक्ट के लिए। दूसरा देखिए नॉट वाला सेंटेंस, इसकी एक एक एग्जांपल आपको समझा देना चाहता हूं। सबसे पहले सब्जेक्ट आएगा, फिर ऑक्सिलरी वर्ब आएगा, फिर नॉट का यूज आएगा, फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगेगी, फिर ऑब्जेक्ट लगेगा। मसलन ये एक सेंटेंस है, वो आसानी से अपना कर्ज अदा नहीं कर सकता था, ये पास्ट का सेंटेंस है। यहां पे मैंने यूज किया सकता है, ये प्रेजेंट का सेंटेंस। यहां पे कर सकता था, ये पास्ट का सेंटेंस। यहां पे वो जो है फाइल है, अपना कर्जा मफूल है, अदा करना फेल है, कर सकता था यहां पे ऑक्सिलरी वर्ब का यूज होगा। ही सब्जेक्ट के तौर पर यूज होगा। पहले वो फाइल, उर्दू में फाइल बोलते हैं, इंग्लिश में सब्जेक्ट, ही सब्जेक्ट, कुड ऑक्सिलरी वर्ब, ये नेगेटिव फॉर्म, पे वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, हिज डेट ऑब्जेक्ट, यानी कि डेट की और इजीली आसानी से ये एक्सटेंशन ऑफ दी प्रेडिकेट हो गया। अब देखिए इंटेरोगेटिव सेंटेंस हमने किस तरह बनाना है। सबसे पहले ऑक्सिलरी वर्ब आएगा, फिर सब्जेक्ट आएगा, रिमेनिंग ऑक्सिलरी वर्ब आएगा, यानी कि कैन, कुड, बी एबल टू,
جو ریمیننگ آگزیلری ورب رہ جاتا ہے وہ سبجیکٹ کے بعد آئے گا، پھر ورب کی فرسٹ فارم لگے گی، پھر آبجیکٹ آئے گا۔ اگزامپل سے کلیئر ہو جائے گا، کیا تم اس پرندے کو پکڑ سکو گے؟ تم فاعل، اس پرندے مفعول، پکڑنا فعل، سکو گے آگزیلری ورب کا یوز ہوگا یہاں پہ، یہ پہچان ہے اس کی۔ تو ول آگزیلری ورب کے طور پر یہاں پہ یوز ہوا، بی ایبل ٹو یہ بھی آگزیلری ورب، ول بی ایبل ٹو، اس آگزیلری ورب کو ہم نے اس کے درمیان سبجیکٹ کو لگایا اور پھر ورب کی فرسٹ فارم لگائی، پھر ہم نے آبجیکٹ لگایا دس برڈ، ول یو بی ایبل ٹو کیچ دس برڈ۔ امید ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ اب پریکٹس کے لیے اس کے مزید سینٹینسز دیکھتے ہیں۔ میں آج گھر جا سکتا ہوں، I can go home today۔ کیا تم یہ دریا پار کر سکتے ہو؟ Can you cross this river؟ میں پڑھ سکتا ہوں مگر لکھ نہیں سکتا۔ I can read میں پڑھ سکتا ہوں، but not write لیکن لکھ نہیں سکتا، یہاں دوبارہ can لگانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اب تم دفتر سے جا سکتے ہو، Now you can leave the office۔ تم یہ کتاب نہیں پڑھ سکتے، You can't read this book۔ کیا تم رات کو دیکھ سکتے ہو، یہ اینڈ پہ کوشچن مارکس، Can you see at night؟ بلی رات کو دیکھ سکتی ہے، A cat can see at night۔ لومڑی انگور حاصل نہ کر سکی، The fox could not get the grapes۔ وہ گھر وقت پر نہ پہنچ سکا، یہ بھی پاسٹ کا سینٹینس، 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 یہ بھی پاسٹ کا سینٹینس اور یہ پریزنٹ کا سینٹینس۔ He could not reach home on time۔ مجھے افسوس ہے کہ میں تمہاری امداد نہ کر سکا یا مدد نہ کر سکا، I am sorry I could not help you۔ وہ رات کی گاڑی پکڑ سکتا تھا، پاسٹ کا بات ہے تو اس لیے ہم نے could کا یوز کیا۔ He could catch a night carriage۔ وہ رات کی گاڑی پکڑ سکتا تھا۔ وہ اتنا تیز دوڑا جتنا کہ وہ دوڑ سکتا تھا۔ یہاں پہ اتنا اور جتنا کا جب ذکر آئے، اتنا اور جتنا کا، تو آپ نے ایز اور ایز کا یوز کرنا ہے، اور درمیان میں جو ورب یوز ہو رہا ہو، دوڑا، اس کی انگلش لگانی ہے ایز، تیز، سوری اس کی یہ تیز، He ran as fast as he could۔ وہ اتنا تیز دوڑا جتنا کہ وہ دوڑ سکتا تھا۔ وہ جہاں چاہے جا سکتا ہے۔ He can go wherever he wants۔ وہ جہاں چاہے جا سکتا ہے۔ ہم پانی کے بغیر ایک دن زندہ نہیں رہ سکتے ہیں، We can't survive a day without water۔ میں یہ ثابت نہیں کر سکتا کہ یہ بے گناہ ہے، I can't prove that it is innocent۔ اگر آپ چاہیں تو میرے ہاں ٹھہر سکتے ہیں، You can stay with me if you want۔ مجھے افسوس ہے کہ میں تمہیں پہلے خط نہ لکھ سکا، I am sorry I could not write to you earlier۔ ہم علی کی برات میں شامل نہ ہو سکیں گے، We will not be able to join Ali's procession یا wedding party۔ میں اب کھیل میں حصہ لے سکوں گا، I will now be able to participate in the game۔ کیا میں یہ کار خرید سکوں گا، Will I be able to buy this car۔ کیا وہ یہاں آ سکے گا، Will he be able to come here۔ کیا تم میری کتاب 2 روز میں واپس کر سکو گے،
Will you be able to return my book in 2 days? میں 2 ماہ کے اندر اندر اپنی کمی پوری کر سکوں گا. I will be able to make up my shortfall. کمی ہوتا ہے شارٹ فال. within 2 months 2 ماہ کے اندر اندر. میں یہ ذمہ داری نہیں اٹھا سکوں گا. I will not be able to take this responsibility. کیا ہماری ٹیم ورلڈ کپ میں شاندار کارکردگی دکھا سکے گی؟ Will our team be able to show great performance in the World Cup? کیا حکومت ڈرون حملے روک سکے گی؟ Will the government be able to stop drone attacks? تھینکس فار واچنگ. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر دیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. See you till the next video.